अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की हमारी वीडियो में पाकिस्तानी ब्लॉकबस्टर ड्रामाज होंगे जो कि 20 एपिसोड से कम पर है मुश्तमिल। ये शॉर्ट ड्रामाज आपको 1-2 दिन में मुकम्मल एंटरटेन करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपको सिर्फ यहीं से मिलेंगी। ड्रामा आओ लौट चलें 18 एपिसोड्स पर मुश्तमिल है। ये एक लड़के काशान की कहानी है जो अपनी माँ अनीला की तलाश में सखर जाता है। अनीला ने अपने पहले शौहर असलम से तलाक लेने के बाद उस्ताद रोशन से शादी की। शदीद जदोजहद से गुजरने के बाद काशान को बिलाखिर अपनी माँ मिल जाती है, लेकिन वो इसी एहसास का बदला लेने से कासिर है, क्योंकि रोशन इसकी पिछली शादी से कोई ताल्लुक नहीं चाहता। अनीला काशान से कहती है कि वो कराची वापस चला जाए, लेकिन उसकी बजाय वो खाना बदोश ज़िंदगी गुजारने लगता है। काशान को आखिरकार एक कार गैराज में छोटे के तौर पर काम मिल जाता है, ये जाने बगैर कि ये गैराज उस्ताद रोशन का है। उस्ताद इस हकीकत से बेखबर हैं और छोटे से बहुत लगाव रखते हैं। जब काशान बड़ा होता है तो उसका अपना एक गैराज है और वो विंटेज कारों में महारत रखता है। ड्रामा एक नई सिंड्रेला 19 एपिसोड्स पर मुश्तमिल है। अगरचे इस ड्रामा सीरियल में ओरिजिनल सिंड्रेला को कॉपी किया गया है, लेकिन सीन्स बहुत ही ज़्यादा इंचैंटिंग हैं। आपको आर्टिफिशियल सीनरी की बजाय पाकिस्तान के शुमाली इलाकों में मौजूद कुछ ऐसे सीन्स भी नज़र आएंगे जो आपको किसी और दुनिया में ले जाएंगे। ड्रामे में माया अली ने एक ऐसी लड़की का किरदार अदा किया जिसका नाम है मीशा, और उसकी 2 सौतेली बहनें उससे बहुत ज़्यादा नफरत करती हैं, मगर साथ ही साथ उससे होती हैं जेलस, क्योंकि एक बहुत ही अमीर लड़का जो कि इस पूरी इलाके का नवाब है, वो बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने लग जाता है मीशा से। उससे होता है अट्रैक्ट, लेकिन उसकी स्टेप सिस्टर को ये बात नहीं बर्दाश्त और वो हत्याना चाहती है उस लड़के को जो कि किसी बिलियनर से कम नहीं है। ड्रामा बहुत ही ज़बरदस्त है। देखकर आपको मज़ा ना आए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं, बट ड्रामे के सीन्स ऐसे हैं, आई बेट आपको अच्छे लगेंगे। ड्रामा सीरियल ऑन ज़ारा की 20 एपिसोड्स हैं। ऑन ज़ारा की कहानी ऑन और ज़ारा के गिर्द घूमती है। ऑन अपने ख़ानदान में वाहिद मर्द होने की वजह से सबकी तरफ से लाड प्यार का मुस्तहिक है। ज़ारा अपने वालिदैन और दादा के साथ रहती है। उसके वालिद जमशेद एक रिटायर्ड फ़ौजी हैं, चाहते हैं कि ज़ारा फ़िज़ाइया में शामिल हो, ताहम ज़ारा ख़ानदानी ज़िंदगी गुजारना चाहती है। ऑन और ज़ारा की पहली मुलाकात उन्हें परेशान कर देती है। एक मिसअंडरस्टैंडिंग ने ज़ारा के ख़ानदान के सामने ऑन का प्रपोज़ल पेश कर दिया। इससे बेखबर ज़ारा अपने अब्बा से झूठ बोलती है कि वो ऑन से प्यार नहीं करती। जब ऑन और ज़ारा को पता चलता है कि वो किससे शादी कर रहे हैं तो वो रेजिस्ट करते हैं, पर आखिरकार शादी कर लेते हैं। ऑन को एहसास है कि उसका ख़ानदान दबंग है, वो ज़ारा के साथ वक्त नहीं गुजार सकता। वो ज़ारा और उसके ख़ानदान के दरमियान काफ़ी सारी मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट कर देता है। जल्द ही ज़ारा और ऑन के ख़ानदान के दरमियान एक दरार पैदा हो जाती है और वो एक दूसरे घर में मुंतकिल हो जाते हैं। ड्रामा सीरियल बेलापुर की डायन की 20 एपिसोड्स हैं। कहानी अजीज़ यानी कि शकील के गिर्द घूमती है, जो हाल ही में अपने सौतेले भाई के साथ 32 साल तवील अदालती जंग जीतने के बाद अपने आबाई घर मुंतकिल हुआ है। घर में उसका पूरा ख़ानदान माफूकल फितरत मौजूदगी से परेशान है, जो उसकी सौतेली बहन नीलोफर यानी अमर ख़ान की रूह निकलती है। नीलोफर उससे माजी में किसी गलत काम का बदला लेना चाहती है। इस तरह वो अपने घर में रहने के लिए उसके ख़ानदान की ज़िंदगी को अजियतें देती और परेशान करती है। वो अजीज़ की बेटी नताशा यानी कि सारा खान को डराती है, उसकी ज़िंदगी को मनफी तौर पर मुतासिर करने के लिए उसका जिस्म रखती है। इसी दौरान अजीज़ के बेटे रमीज़ यानी कि उसामा ताहिर, उसकी बीवी आलिया और बाकी घर वाले घर में होने वाली अजीबो गरीब एक्टिविटीज़ से परेशान हैं। अजीज़ ने नीलोफर को काबू करने का फ़ैसला किया और नताशा के इलाज के लिए अपने साबिक आशिक यानी एक्स लवर शाकिर अदनान सिद्दीकी की मदद ली। ख़ानदान अब क्या एक्सपीरियंस करेगा, ये तो ड्रामा देखकर ही बता सकते हैं आप। ड्रामा बिल्किस कौर 19 एपिसोड्स पर मबनी एक शॉर्ट ड्रामा है। बिल्किस कौर बलवंत कौर और इकबाल भट्टी की कहानी है। एक पाकिस्तानी जोड़े जो कि क़दामत पसंद ज़िंदगी के साथ न्यूयॉर्क में बहुत अरसे से रह रहा है। ये अपनी ट्रेडिशंस को बरकरार रखने के लिए बेटे और बेटी की शादी करना चाहते हैं पाकिस्तानी फैमिली में, लेकिन छोटा बेटा ज़रा डिफरेंट स्टाइल में सोचता है। वो काफ़ी ज़्यादा बोल्ड भी है और कॉन्फिडेंट भी है। इसी वजह से वो सोहा को अपनी वाइफ चुन लेता है, लेकिन वो हफ्ते में एक बार गुरुद्वारे में अपने मरहूम अम्मा अब्बा के लिए दुआ करने जाती है।
اسے ایک کنٹرول کرنے والی مظلوم ماں کے طور پر دکھایا گیا۔ ایسا لگتا ہے کہ وہ روایتی خیالات رکھتی ہے، بلکہ اس کی تمام حرکتیں اقبال کے ساتھ بھاگنے، اس کے خاندان کو تکلیف پہنچانے کے لیے اس کے اپنے جرم کی وجہ سے ہیں، لیکن اپنے نیک خاندان کو قریب اور محکوم رکھنے کی کوشش میں وہ انہیں بھی خود سے متنفر کر رہی ہوتی ہے۔ ڈرامہ سیریل دام 18 ایپیسوڈز پر مشتمل ہے۔ زارا ہدایت اللہ اور ملیحہ سمیع 7 سال کے عرصے سے 2 گہرے دوست تھے۔ زارا کا تعلق ایک نچلے متوسط گھرانے سے ہے، جبکہ ملیحہ کا تعلق اعلیٰ طبقے کے گھرانے سے ہے۔ پھر بھی ان کے طبقاتی فرق نے ان کے ٹوٹ بندھن کو نہیں توڑا۔ زارا کے والد کو ایک کاروباری اسکیم میں دھوکہ دہی کے الزام میں قید کر دیا گیا ہے جس میں وہ ملوث تھے۔ ان کے خاندان کو ایک بڑی رقم جمع کرنے کی ضرورت ہے، لیکن ان کے پاس اتنی زیادہ رقم ہے نہیں۔ زارا ملیحہ سے مدد مانگتی ہے پر ملیحہ اس کے ساتھ سودا کرتی ہے۔ ڈرامہ سیریل جگنو 18 ایپیسوڈز پر مشتمل ہے۔ یہ 2015 کا ڈرامہ ہے۔ مرزا عظیم بیگ چغتائی کے ناول شہروزی پر مبنی ہے۔ یہ ہم ٹی وی پر نشر کیا گیا تھا۔ اس سیریز کی ہدایت فاروق رند نے دی ہے، پروڈیوس مومنہ درید نے کیا ہے۔ اس میں یمنا زیدی اور زاہد احمد نے مرکزی رول پلے کیے ہیں۔ یہ سیریز ایک نوجوان اور مزے سے محبت کرنے والی لڑکی جگنو یعنی کہ یمنا زیدی کی کہانی بیان کرتی ہے، جس نے کم عمری میں اپنے والد کو کھو دیا تھا۔ وہ اپنی والدہ شاد جہاں کے ساتھ اپنی خالہ جہانگیر یعنی کہ عصمت زیدی کے ساتھ رہتی ہیں۔ اپنی زندگی میں مشکلات کا سامنا کرنے کے باوجود جگنو بہت ہی زیادہ کانفیڈنٹ اور خوش مزاج طبیعت کی مالک ہے۔ ڈرامہ سیریل کدورت 18 ایپیسوڈز پر مبنی ایک شارٹ سیریل ہے۔ کدورت ایک لڑکی مینا یعنی کہ صنم سعید کی سٹوری ہے، جس کی ماں 8 سال کی عمر میں ایک کار حادثے میں مر جاتی ہے۔ اس کے والد نے عتیقہ یعنی کہ انجلین ملک سے دوبارہ شادی کر لی، جو پہلے ہی 2 بچوں کی ماں ہے، تاکہ وہ اپنے 2 بچوں کے ساتھ اپنے بچے کی دیکھ بھال کر سکے۔ لیکن مینا اپنی نئی فیملی کے طور پر ایکسیپٹ نہیں کرتی، اسی لیے وہ اپنے سوتیلے خاندان کے لیے ایشوز کریٹ کرتی ہے، جس کی وجہ سے مینا کے ابو اسے ہاسٹل بھیج دیتے ہیں۔ وہ شکستہ دل ہے اور اپنے باپ سے انتقام لے لیتی ہے۔ کچھ سالوں بعد مینا اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کر کے گھر لوٹتی ہے تو جان بوجھ کر اپنی فیملی کے لیے مسئلے پیدا کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ وہ شاہین یعنی کہ ندا خان سے مدد لیتی ہے، جو اس کی فرینڈ ہے، لیکن خفیہ طور پر مینا سے اس کے پیسوں سے حسد کرتی ہے۔ شاہین کی مدد سے وہ آس پاس کے سبھی گھر کے لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈال دیتی ہے، شاہین کے ذریعے بیوقوف بننے اور پھنسانے کے لیے، جس سے اس کی آنکھیں کھل جاتی ہیں کیونکہ اس کا خاندان اس کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ وہ اپنے گھر والوں سے معافی مانگتی ہے۔ آخرکار وہ سب کچھ ٹھیک کر دیتی ہے جو اس نے اور شاہین نے غلط کیا تھا۔ ڈرامہ سیریل بنروئے 17 ایپیسوڈز پر مبنی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ صبا یعنی کہ ماہرہ خان اپنی بہترین دوست اور کزن ارتضیٰ یعنی کہ ہمایوں سعید کی محبت میں دیوانہ ہے۔ صبا اور ارتضیٰ ایک ساتھ بڑے ہوئے ہیں۔ ارتضیٰ صبا کا بہت خیال رکھتی ہے۔ صبا ایک ایکسٹروورٹ ہے جو زندگی کو بھرپور طریقے سے گزارتی ہے۔ ارتضیٰ سے اپنے تمام بچگانہ مطالبات کو پورا کرنے کی توقع رکھتی ہے۔ ارتضیٰ خوشی سے سب کچھ کرتا ہے جو صبا مانگتی ہے، اسے دیکھ کر خوشی محسوس کرتی ہے۔ ارتضیٰ نے اپنی اعلیٰ تعلیم کے لیے امریکہ جانے کا فیصلہ کیا۔ صبا یہ سن کر بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے۔ ارتضیٰ پر اسے غصہ آتا ہے۔ ارتضیٰ نے صبا سے بات کی، اسے بتایا کہ وہ 2 سال میں واپس آئے گا، مگر وہاں پڑھائی کے دوران اپنی کزن سمن یعنی کہ ارمینہ خان اسے پسند آتی ہے۔ سمن اور صبا دونوں سسٹرز ہیں۔ ایک دن صبا کو احساس ہوا کہ سمن اور ارتضیٰ ایک دوسرے کے لیے فیلنگز رکھتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل بکھرا میرا نصیب 20 ایپیسوڈز پر مبنی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ ملیں گے آئزہ خان کی زندگی پارٹیز اور تفریح سے بھری ہوتی ہے، جبکہ اس کی زندگی میں ہے باسط الوی، جو کہ اسے غلط لوگوں سے بچانے کی کوشش کرتا ہے، مگر پھر بھی وہ بہت بری کمپنی کا شکار ہو جاتی ہے جو اسے غلط راستے پر لے جاتی ہے۔ ہنا کو خراب کرنے والی لڑکی ثانیہ بیگم ہے۔ کہانی کا دوسرا کیریکٹر اجالا ہے، جو کہ روزانہ جینے کی کوشش کرتی ہے۔ اس کے ابو بیمار ہیں اور ان کے حالات بھی بہت خراب ہیں، جس کی وجہ سے اسے اپنے رشتہ داروں کے پاس جانا پڑتا ہے۔ باسط الوی رشتہ دار کے طور پر اجالا کی زندگی میں آتا ہے، اس کی تعلیم اور اپنے والد کے علاج کا خیال رکھتا ہے، لیکن ہنا کو اگنور کیا جاتا ہے۔ اجالا اور اس کی فیملی سے بہت زیادہ جیلس ہوتی ہے کیونکہ ہنا ہمیشہ اجالا کی انسلٹ کرتی ہے۔ تو ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ شارٹ ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔